अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आप मेरे दिल के पास हैं, दिल के पास। दोस्तों, मैं थोड़ा सा एक आपको आइंदा फ्यूचर का जो है ना वो थोड़ा सा तजिए पेश करना चाह रहा हूँ कि 2020 में क्या होने जा रहा है। 2020 का जो साल है हमारा, बकौल हमारे वज़ीर आज़म, हमारे फ़िलासफ़र, जिनको प्यार से मैं मानी फ़िलासफ़र कहता हूँ, इमरान खान मानी फ़िलासफ़र ने कहा है कि 2020 में पाकिस्तान उठेगा, पाकिस्तान तरक्की करेगा और पाकिस्तान में खुशहाली आएगी। ये हमारे वज़ीर आज़म का विज़न है और उन्होंने कहा है। तो 2020 का जो पहला महीना है जनवरी का, वो इख्तिताम पजीर है और इसमें दो चीज़ें सामने आई हैं। एक तो पिछले हफ्ते रेलवे के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में केस सामने आया, जिसमें जो ऑडिट रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई रेलवे की, जिसका एक साल का 21 अरब रुपए का खसारा वहाँ नज़र आया। 21 अरब रुपए का खसारा। और शेख रशीद साहब हर तकरीर में, चाहे वो इमरान खान के साथ उसने तकरीर की है या उसने वैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसने कहा जी मैंने खसारे वाले रेलवे को मुनाफे में डाल दिया है, अब वो मुनाफा बख्श इदारा बन गया है। तो दोस्तों, एक ये झूठ सामने आया, बहुत बड़ा झूठ। दूसरा झूठ पीआईए का सामने आया। पीआईए भी पिछले साल रिकॉर्ड खसारे में गया है, रिकॉर्ड खसारे में, रेलवे से भी ज्यादा। और ये जो 3-4 दफ़ा इमरान खान ने कह दिया ना कि पाकिस्तान 2020 में तरक्की करेगा, यहाँ खुशहाली आएगी, ये ऊपर उठेगा। दोस्तों, आप देख लें, जितनी चीज़ें भी इमरान खान ने कही हैं माजी में कि मैं ये नहीं काम करूँगा, उसने वो ही काम किया। उसने कहा मैं ये काम करूँगा, उसने वो काम नहीं किया। हर तरह के यू टर्न उसके सामने आए। और यू टर्न होता है, झूठ होता है, झूठ होता है जिसको हम अंग्रेज़ी में यू टर्न कह देते हैं। तो इमरान खान ने कहा जी कि ये यू टर्न जो है ये एक लीडर की निशानी है। और फिर इन्होंने मलेशिया और तुर्की के सदर के हवाले से भी यू टर्न लिया और वहाँ वादा करके तो नहीं गए कि मैं वहाँ टीवी चैनल बनाऊंगा, इस्लामी टीवी चैनल होगा, इस्लामी आवाज़ होगी, फलाना होगा। और सऊदी अरब ने फ़ोन किया कि पहले इधर आओ, मेरी बात सुनो, फिर उधर जाना। तो उन्होंने कहा जी नहीं जाना, तो नहीं गया। तो इमरान खान की किसी बात का यकीन न करें। मैं इसलिए ज़्यादा परेशान हो गया हूँ कि इमरान खान सॉरी 3 तकरीरों में कह चुके हैं कि पाकिस्तान 2020 में उठेगा, तरक्की करेगा, खुशहाली आएगी, जिससे मेरा माथा फौरन ठनका। तो 2 रिपोर्टें आपके सामने आ चुकी हैं। अब जितने और कौमी इदारे हैं, जिसमें पावर प्लांट है, जितने में आपका स्टील मिल है, जिसमें ये रेलवे है, पीआईए, सारे इदारे सारे के सारे खसारे में जा रहे हैं और पहले से ज़्यादा खसारे में जा रहे हैं। ठीक है। अब देखें ना, रेलवे में आप कितना 25% जो होता है वो डीजल और वो पेट्रोल लगता है, तो वो तो हमें फ़िलहाल तो आ भी उधार आ रहा है, उसके हम पैसे भी नहीं दे रहे। इसने कहा था हम कर्जे नहीं लेंगे, तो सबसे ज़्यादा कर्जे लेने वाली ये हुकूमत बन गई है 1 साल में, जब से पाकिस्तान बना है। फिर इसने कहा जी एमक्यूएम वाले डाकू हैं, काफ लीग वाले डाकू हैं, सब तो सबके साथ इन्होंने इत्तेहाद किया, तो कोई इसकी बात का इम्कान नहीं है। इसलिए ये खसारा बढ़ेगा। अभी जो आटे का हाल हुआ है,
چینی کا حال ہوا ہے، میدے کا حال ہوا ہے، اور جو فصلیں یہ ٹڈی دل نے تباہ کی ہیں پورے بلوچستان میں، سندھ میں اور پنجاب میں، یہ ٹڈی دل جو ہے وہ اکاڑے تک آ چکا ہے، اور جو ہماری گندم کی فصل ہے جس نے مارچ اپریل میں تیار ہونا ہوتا ہے، اس کا وہ تقریباً صفایا کر کے گیا ہے۔ تو ایک تو یہ قدرتی آفت آ گئی جس سے ہمیں بہت ساری پریشانی ہوگی، اور یہ جو ہماری موجودہ حکومت ہے نا، اس کا کوئی ویژن نہیں ہے، یہ کسی بھی آفت کے لیے تیار نہیں ہے، کسی آفت کو ہینڈل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ یہ پکنک منانے والی حکومت ہے، اس کا عوام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یہ پکنک منا کے چلے جائیں گے۔ یہ سال جو ترقی کا کہہ رہے ہیں نا، یہ سال تو بچ بچاؤ کا ہوگا کہ جناب ہماری کرسی کو بچاؤ، مرکز کی کرسی جائے گی اس کو بچاؤ، پنجاب کی جا رہی ہے اس کو بچاؤ، بلوچستان کی جا رہی ہے کرسی اس کو بچاؤ، KPK کی جا رہی ہے اس کی بچاؤ۔ یہ بچ بچاؤ کا سال ہوگا، کرسیاں بچانے کا، اپنی جانیں بچانے کا، اور لوٹ مار کا بازار گرم ہے، ہر چیز پہلے سے جو ہے نا وہ ڈبل رشوت پہ چل رہی ہے۔ مہنگائی آپ کے سامنے ہے، مہنگائی کا تو یہ کوئی راز والی بات نہیں ہے نا، آپ جا کے کوئی چیز خریدیں آپ کو پتہ لگ جائے گا، پٹرول کی قیمتیں کہاں پہنچ گئی ہیں، ڈالر کی قیمتیں کہاں پہنچ گئی ہیں، افراط زر کا بھی کل انہوں نے بتا دیا ہے، کوئی حوصلہ افزا صورتحال نہیں ہے۔ تو یہ جو موجودہ سال ہے یہ انتہائی خطرناک ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ یہ ثابت نہ کرے خاکم بدہم، جسے کہتے ہیں کہ میرے منہ میں خاک، قحط والا سال آ رہا ہے، قحط والا سال آ رہا ہے، اور اس کو یہ حکومت اور یہ لوگ، یہ مراد سعید، یہ فیاض الحسن چوہان، یہ فیصل واڈا، یہ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے، ان سے کوئی پالیسیاں نہیں بن رہی، اور یہ کسی طریقے سے اس کو ہینڈل نہیں کر سکیں گے کہ جو بحران آئے گا۔ اس لیے میں یہ اب آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 2020 کا جو سال ہے وہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین سال ہے۔ پھر کہہ رہا ہوں خاکم بدہن، اللہ تعالیٰ میری منہ میں خاک کہ یہ بات سچی ہو، لیکن ایک چیز سامنے نظر آ رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایک آدمی گاڑی نہیں چلا سکتا، اس کو ڈرائیونگ لائسنس بھی نہیں ہے، ڈرائیور ہی نہیں ہے، اس کو اب نئی گاڑی کی چابی دے دیتے ہیں کہ چلاؤ، تو اس نے ایکسیڈنٹ کرنا ہے کہ نہیں کرنا؟ یہ کوئی غیب کا علم نہیں ہے، یہ ہمیں پتہ ہے۔ عثمان بزدار ہمارے پاس بیٹھے ہیں، بتاؤ کون سا پروجیکٹ اس نے شروع کیا ہے؟ ان کے بارے میں تو میں یہ کہہ رہا ہوں، پروجیکٹ تو بڑی بات ہے، یہ تو جو کیے ہوئے پروجیکٹ ہے نا پہلے کے شہباز شریف کے پنجاب میں، ان کی مرمت بھی نہیں کر سکتے۔ مرمت کتنی چھوٹی چیز ہوتی ہے، 100 کلومیٹر کی سڑک بنتی ہے نا، نہیں بنتی ہے، تو اس میں سے جی 1 میل جو ہے نا وہ، یا 1 کلومیٹر سڑک ٹوٹ جاتی ہے، یہ 1 کلومیٹر سڑک بنانے کی بھی ان میں اہلیت نہیں ہے۔ اور ٹرین بنی بنائی کھڑی ہے، تیار کھڑی ہے، شہباز شریف اس کا ٹرائل کر کے گئے تھے، اور وہ 17 مہینے ہو گئے، 17 مہینے ہو گئے، وہ ابھی تک اس کو یہ آپریٹو نہیں کر سکے۔ سپریم کورٹ بار بار کہہ رہی ہے کہ ہمیں ڈیڈ لائن دو اور اس کو چلاؤ، یہ تو چلانے ہی نہیں چاہتے، یہ سپریم کورٹ کا دباؤ ہے ان کے اوپر۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں یہ سارے حالات ایسے ہیں کہ اگر حکومت نے ہوش کے ناخن نہ لیے، جو کہ نہیں لے رہی، یہ میں نے بتایا نا بچ بچاؤ کا سال ہوگا، اپنے آپ کو بچانے کا، اپنی سکن بچانے کا، اپنی سیاست بچانے کا۔ اس لیے یہ جو 2020 کا سال ہے انتہائی خطرناک ہے، کیونکہ اب تک اس حکومت کا کوئی ایک بھی پازیٹیو کام نہیں بتا سکتے۔ میں اس دن ایک پروگرام دیکھ رہا تھا، یہ ایک ٹی وی پہ لگا ہوا تھا، ایک وہ لیڈی پروگرام کر رہی تھی، بازار میں پھر رہی تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ موجودہ حکومت کا کوئی کارنامے بتا دو جو موجودہ حکومت نے کیے ہیں۔ آپ یقین کریں اگر اس نے 40 بندوں سے پوچھا ہے نا تو 40 کے 40 بندوں نے کہا ہے کہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ابھی تک کوئی نہیں ہے، ابھی تک کوئی نہیں ہے۔
सब महंगाई कोरोना रो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। तो इन हालात में ये जो 2020 का साल है, और उस बंदे ने कह भी दिया कि ये तरक्की का साल है, इसको उल्टा समझो। इसके जनाब इसके कोई महंगाई के ख़िलाफ़ लोग निकलें इसी मार्च में लोग निकलें, महंगाई के ख़िलाफ़ निकलें ताकि इसका हल हो। और इसको जो लाने वाले हैं उनके आगे भी हाथ जोड़ के ये हम माफ़ी मांगते हैं कि पाकिस्तानियों को और पाकिस्तान को ये आने वाले जो बुरे दिन हैं इनसे बचाया जाए। ये साल योम निजात के तौर पे हम मनाना चाहते हैं, योम निजात के तौर पे। तरक्की इसमें क्या होनी है? इसमें ये तो मेंटेन ही नहीं रखते स्टेटस को, जिसे कहते हैं ना कि एक जगह पे चीज़ खड़ी है, जितनी खड़ी है, डॉलर जहाँ पे खड़ा है वहाँ खड़ा रहे, जहाँ पे महंगाई खड़ी है खड़ी रहे, ये भी नहीं कर सकते। इनके अंदर भाई इन तिलों में तेल नहीं है ना, इनके अंदर ये चीज़ है ही नहीं, तो ये कैसे करेंगे? मैंने जैसे बताया कि एक बंदा बिल्कुल गाड़ी नहीं चलाना चाहता, उसको मर्सिडीज़ गाड़ी दे दो, उसकी चाबी दे दो, उसने ठोकनी है दीवार में गाड़ी, उसने बंदों को नीचे देना है, उसने नुकसान करना है। वो अनाड़ी है, अनाड़ी, ये खिलाड़ी अनाड़ी है, ये पाकिस्तान को बर्बादी की तरफ लेके जा रहा है। इसमें हम लोगों को बार बार बता रहे हैं। इसलिए अल्लाह रहम करे, जो 2020 का साल है वो इमरान खान के होते हुए अच्छा साल नहीं होगा। ये फिर मैं नहीं चाह रहा कि मैं ऐसी मायूसी फैलाऊं, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ अवाम को कि अवाम इसके ख़िलाफ़ निकलें, और जो अपोजिशन लीडर हैं वो होश के नाखून लें, और जो इमरान खान को इक़्तिदार में लाने वाले हैं वो होश के नाखून लें, और वक्त पे जो है ना संभाल लें। स्टिच सेव एक जो टांका होता है ना एक बर वक्त का, वो उन 100 टांकों से बेहतर होता है जो बाद में होते हैं। तो अल्लाह ताला पाकिस्तान पे रहम करे, अल्लाह ताला पाकिस्तानी अवाम को खुशहाली दे, दुआ कर रहे हैं हम। और अल्लाह ताला इस हकूमत से अवाम को निजात दे, और कोई अवाम दोस्त हुकूमत आए। ये अवाम दुश्मन हुकूमत, ये पिकनिक मनाने वाली हुकूमत से हमारा छुटकारा इसी 2020 में होना चाहिए। थैंक यू।